इतनी बड़ी उम्मत, इतनी बड़ी तादाद में चाहने वाले आज सैकड़ों बल्कि हजारों किलोमीटर के फासले पर बैठकर जनाब ज़हरा को याद करने वाले, और इस वक्त यहाँ एक मजलिस हो रही है, पूरी दुनिया में हजारों मजलिस हो रही है, मगर इन रोने वालों से कोई पूछे कि जनाब ज़हरा की कब्र कहाँ है। इमाम बारगाह के अंदर तो रोशनियां, इमाम बारगाह के अंदर तो फानूस, लेकिन जिस बीबी को याद करने के लिए जमा हुआ उसकी कब्र पे चिराग जलाने वाला अगर कोई जाता भी है तो उसे फिर सजा दी जाती है। अतराफ की बिल्डिंगों में रोशनियां, कुमकुमे, फानूस जलते हुए रोशन नजर आएंगे, मगर जनाब ज़हरा की कब्र पे चिराग नहीं है, बीबी की कब्र पे दिन में कोई साहिबान नहीं है। जिसकी कब्र पर कोई खड़ा होकर सलाम करे तो उसे ताज़ियाना मारा जाता है। उस बीबी की मजलिस से शहादत है। चलिए कुछ देर के लिए अपने जहनों को जरा मदीना ले चलिए। मेरे मोहतरम सुनने वालों, चले मदीना चले। एक घर से धुआं उठ रहा है, मगर वो धुआं चूल्हे के जलने का नहीं है। एक घर से धुआं उठ रहा है, वो धुआं चूल्हे के जलने का नहीं है, वो धुआं दरवाजे के जलने का है। और दरवाजा भी वो दरवाजा जिससे नबी ने खड़े होकर सैकड़ों मरतबा सलाम किया है, सैकड़ों मरतबा सलाम किया है। रुक जाते हैं, ये अहले बैत नबूवत का दरवाजा है, ये मादन इल्म और हिकमत है, ये मलाइका के आने जाने की जगह है। सरकार वहां रुक जाते हैं, सलाम करते हैं, मगर क्या हुआ, उम्मत को उसी दरवाजे को आग लगा दी है। हजरत अल्लाह उसी दरवाजे को आग लगा दी। पूरी मस्जिद आई थी घर को जलाने के लिए, पूरी मस्जिद आई थी घर को जलाने के लिए। जब जनाब ज़हरा ने फरियादें करना शुरू की ना, तो बड़ी तादाद में लोग चले गए, 50 लोग बाकी रह गए। और फिर इब्ने क़ुतैबा लिखते हैं कि फिर बीबी की फरियादें सुनकर उन 50 में से भी लोग चले गए, इल्ला 10 लोग बाकी रह गए। और फिर उन 10 लोगों में एक ने अपने गुलाम को कहा कि लकड़ियां लेकर आ। अजरकुम अल्लाह, आपकी आवाज़ों पर अल्लाह रहमत नाज़िल फरमाए। जब दरवाजे पर लकड़ियों को जमा किया गया और दरवाजे पर लकड़ियों को आग लगाई गई और दरवाजा आधा जल गया, तो फिर उसी ने अपने गुलाम कुनफुस से कहा इसे लात मार के गिरा। उधर दरवाजे के पीछे जनाब ज़हरा खड़ी है और बार बार कह रही है मैं अली को बाहर नहीं आने दूंगी, और फरमा रही है इस घर में हसनैन रहते हैं। मगर सैयदा पर दरवाजा, जलता हुआ दरवाजा गिराया गया। आयतुल्लाह फजला कुंबानी कहते हैं आन सीने के मखज़न असरार बूद के सजावारे आन दरो दीवार बूद। वो जो दरवाजा गिरा है ना, उसमें लोहे की कील थी। अजरकुम अल्लाह, उसमें लोहे की कील थी जिसमें सैयदा की पसलियों को तोड़ रहा था। आयतुल्लाह फजला कुंबानी मर्सिया लिखते हैं, कहते हैं जिस सीने में अल्लाह के राजों का खजीना था, जो सीना अल्लाह के राजों का खजीना था, वो दरवाजे और दीवार के दरमियान मसलने के नहीं था। आवाज आई फिजा मुझे संभालो, मेरा मोहसिन शहीद हो गया। अल्लाह अल्लाह, क्या गुजर गई जनाब ज़हरा के दरवाजे पर। ज़ाकिरीन पढ़ते हैं कि जनाब ज़हरा के लक़बों में एक लक़ब है हिजाबुल्लाह। मैंने रिवायत पढ़ी है कि नबी ने फरमाया इन्ना बाबहा बाबी व इन्ना बैतहा बैती वमन हतकहा, जिसने सैयदा के दरवाजे की तौहीन की फक़द हतका हिजाब अल्लाह, उसने अल्लाह के पर्दे को फाड़ा। सैयदा का घर अल्लाह का हिजाब है, सैयदा का दरवाजा अल्लाह का हिजाब है। क्या हुआ है जनाब ज़हरा? मैं इन बच्चों से, जवानों से एक सवाल करूं, जिस वक्त जनाब ज़हरा पे दरवाजा गिर रहा था, हसनैन कहां थे? जनाब ज़ैनब कहां थे? हसनैन कहां थे? छोटे बच्चों के सामने अगर उसकी मां को
حتیٰ ان کے اپنے گھر کا مرد کوئی مارے. یعنی اگر باپ اپنے بچوں کے سامنے اپنی زوجہ کو کوئی ہاتھ اٹھائے، تماچا مارے، تو بچے ماں سے لپٹ جاتے ہیں اور باپ سے کہتے ہیں ہماری ماں کو نہ مارو. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ. جب گلی میں جناب زہرا سے تحریر کو چھین کر بی بی پہ ہاتھ اٹھایا گیا، اس وقت جناب امام حسن بی بی کے ساتھ تھے. جی امام حسن بی بی کے ساتھ تھے. امام حسن زندگی بھر جب تک بے قید حیات رہے، شہادت تک، جب بھی اس گلی سے گزرتے تھے رستہ بدل لیتے تھے. امام حسن رستہ بدل لیتے تھے. کسی نے پوچھا مولا آپ اس گلی سے نہیں گزرتے؟ فرمانے لگے میں کمسن تھا، اپنی ماں کے ساتھ گزر رہا تھا، ایک شخص نے میری ماں پر ہاتھ اٹھایا تھا، جب گزرتا ہوں مجھے وہ منظر یاد آ جاتا. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ. گریا ہو گیا، مجلس ہو گئی، فرصہ ہو گیا. اللہ آپ کو اس کا اجر و ثواب عطا فرمائے. بس 2 جملے اور سن لیجیے عزیزانو. مولا علی کو وصیت فرمائی، یا علی مجھے رات کو غسل دیجیے گا، مجھے رات کی تاریکی میں دفن کر دیجیے گا، میرے جنازے میں کسی کو شریک نہ ہونے دیجیے گا. اب یہاں غسل و کفن ہو رہا ہے، جنازہ تیار کیا جا رہا ہے. اجرکم اللہ. مولانا ایک مسائب کے پہلو کی طرف توجہ دلا رہے ہیں. سندھ کے ایک بڑے مشہور ذاکر تھے عبدالحمید چاندی لاڑکانہ کے رہنے والے، بڑے مضبوط ذاکر تھے، بڑے عالم تھے، بہت مضبوط عالم دین تھے. وہ عبدالحمید چاندی وہ ایک مسائب خاص انداز سے پڑھتے تھے، اور وہ یہ کہ جب دربار میں جناب زہرا نے اپنا حق مانگا نا، تو پہلے تو اپنی میراث کا مقدمہ رکھا کہ میں وارث مصطفیٰ ہوں. انہوں نے کوئی حدیث سنا دی، پھر بی بی نے فرمایا مجھے میرے بابا نے یہ باغ ہبہ کیا ہے، میرے بابا نے مجھے لکھ کر دیا ہے. تو کہا وہ تحریر کا ہے، تو بی بی نے وہ تحریر جب پڑھ کر سنائی تو ایک شخص نے تحریر بیوی سے مانگی. اچھا ایسا ہوتا ہے کہ اگر کسی چیز کی کوئی تصدیق کرنا چاہتا ہے تو اسے دیکھنا چاہتا ہے. بی بی نے وہ تحریر اس کے ہاتھ میں دے دی. اس نے تحریر کو پڑھنے کے بعد اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اور وہ تحریر کے ٹکڑے جب زمین پر پھینکے گئے تو سیدہ زمین پر بیٹھ گئی. اپنے بابا کی تحریر کے ٹکڑے اٹھانے میں بی بی نے بہت دیر لگی، اور سیدہ نے وہ ٹکڑے اٹھائے اور اپنے بچوں کو لے کر اپنے گھر چلی گئی. عبدالحمید چاندی جب یہ مسائل پڑھتے تھے نا تو جیب سے کاغذ نکالتے تھے، اسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ممبر سے نیچے پھینک دیتے تھے، اور مجمع کو روتے ہوئے مجمع سے کہتے تھے جیسے بیٹھے ایسے بیٹھے رہو. اور پھر مائک چھوڑ کر نیچے جاتے تھے اور ٹکڑے اٹھاتے تھے اور ممبر پر آ کے بیٹھتے تھے، اور پھر روتے ہوئے مجمع سے کہتے تھے بتاؤ کتنی دیر لگی. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ. فرماتے تھے بتاؤ کتنی دیر لگی. تو روتا ہوا مجمع کہتا تھا چند لمحے لگے ہیں. تو کہتے تھے جنہیں تم چند لمحے کہہ رہے ہو فاطمہ بوڑھی ہو گئی اپنے بابا کی تحریر کے ٹکڑے اٹھانے میں. سیدہ کے بال سفید ہو گئے. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین.